बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि माह मुकद्दस में भी गिरां फरोशी अरूज पर माफिया ने सरकारी नेखनामा एक बार फिर से रौंद डाला। आलू 55 की बजाय 100 रुपए किलो फरोख्त, प्याज 75 की बजाय 120 रुपए तक फरोख्त, टमाटर भी डबल रेट पर बेचा जाने लगा। अदरक लहसुन के दाम आउट ऑफ कंट्रोल, फल भी रेट लिस्ट के मुताबिक दस्तयाब नहीं। शहरियों ने प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट से सरकारी निर्खनामे पर अमल दरामद का मुतालबा किया है। मार्केट में तमाम सब्जियां सरकारी रेट से जायद निर्खों पर फरोख्त की जा रही हैं। आलू सरकारी निर्ख 55 बाजार में 100 रुपए किलो, प्याज सरकारी निर्ख 75 बाजार में 150 रुपए किलो में फरोख्त हो रहे हैं। इसी तरह टमाटर की सरकारी निर्ख 40 बाजार में 80 रुपए किलो, अदरक 380 बाजार में 460 रुपए, लहसुन 600 की बजाय 650 रुपए किलो में फरोख्त हो रहा है। मटर 50 की बजाय 100 रुपए किलो, शिमला मिर्च 85 की बजाय 110 रुपए किलो, बैंगन 65 की बजाय 100 रुपए किलो तक फरोख्त हो रहे हैं। सब्ज मिर्च 110 की बजाय 160 रुपए किलो फरोख्त हो रही है। फलों में केला 270 की बजाय 320 रुपए दर्जन, सेब 300 की बजाय 350 रुपए किलो, बेर 100 की बजाय 130 रुपए किलो, नारियल 415 की बजाय 450 रुपए तक फरोख्त हो रहा है। पपीता सरकारी निर्ख 240 बाजार में 270 रुपए किलो, मौसमी 185 की बजाय 250 रुपए दर्जन में फरोख्त किए जा रहे हैं। अमरूद 220 की बजाय 300 रुपए, किनो 425 के बजाय 500 रुपए दर्जन और खजूर 485 के बजाय 600 रुपए किलो में फरोख्त हो रही है। शहरियों ने सरकारी निर्खनामे पर अमल दरामद करवाने का मुतालबा किया है। रमजानुल मुबारक का पहला अशरा तीसरा रोजा, यूटिलिटी स्टोर्स पर आवाम के लिए रिलीफ के दरवाजे बदस्तूर बंद। रमजानुल मुबारक में ओपन मार्केट में महंगाई का राज बरकरार है। चीनी 170, घी दर्जा अव्वल 610 रुपए फी लीटर में फरोख्त, दर्जा दोम घी और ऑयल 560 रुपए फी लीटर में फरोख्त। मुतवस्सत तबके का आला हुकाम से महंगाई पर काबू पाने का मुतालबा। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की हदायत पर एक्शन, लेस्को में ओवर बिलिंग करने वाले आला अफसरान का कड़ा एहतसाब। अरबों की ओवर बिलिंग पर साबिक डायरेक्टर कस्टमर सर्विसेज राय असगर को शोकाज नोटिस। 1 अरब 52 करोड़ 80 लाख यूनिट्स की ओवर बिलिंग की गई। 81 अरब इजाफी चार्ज होने पर क्रेडिट एडजस्टमेंट देना पड़ी। नोटिस के मुताबिक ओवर बिलिंग की वजह से 80 अरब रुपए इजाफी चार्ज हुए, जिस पर बिलों में क्रेडिट एडजस्टमेंट देना पड़ी, क्योंकि 1 अरब 52 करोड़ 80 लाख यूनिट्स की ओवर बिलिंग की गई। नोटिस में कहा गया कि कंपनी के खसारे को मसनूई तरीके से पूरा करके सार्फिन को नुकसान पहुंचाया गया। इसी तरह डायरेक्टर कस्टमर सर्विसेज राय असगर की तैनाती के दौरान रनिंग डिफॉल्टर्स 21 अरब से बढ़कर 41 अरब तक जा पहुंचे। साबिक डायरेक्टर कस्टमर सर्विसेज की तैनाती के दौरान रिकवरी 100 की बजाय 97% रिकॉर्ड की गई। नोटिस में कहा गया है कि राय मोहम्मद असगर ने नेपरा कवानीन के बरअक्स बिल्स चार्ज किए, जिस पर लेस्को चीफ को शोकाज नोटिस भिजवाया गया। वाजिया रहे कि राय असगर 16 अगस्त 2021 से लेकर 17 अप्रैल 2024 तक CSD तैनात रहे। ताहम FIA की जानिब से गुज़श्ता साल अप्रैल में क्रैकडाउन शुरू होने पर राय मोहम्मद असगर तिब्बी बुनियाद पर रुखसत पर चले गए थे। रिकॉर्ड शिफ्टिंग सेल में बदतरीन कारकर्दगी, LDA के मुअत्तल OST अफसरान और मुलाजमिन के गिर्द शिकंजा सख्त कर दिया गया। काम न करने वाले अफसरान और मुलाजमीन के एहतसाब का फैसला, अफसरान का 100% एग्जेक्टिव अलाउंस बंद कर दिया जाएगा। LDA से गैर कानूनी स्कीमों का फैलाव रोकने में नाकाम। स्टेट मैनेजमेंट प्राइवेट स्कीम्स ने 34 स्कीमों के खिलाफ नोटिस रद्दी की टोकरी में डाल दिए। शहर में गैर कानूनी स्कीमों का फैलाव रोकने के लिए LDA मेट्रोपॉलिटन प्लानिंग विंग के नोटिस बेअसर हो गए। स्टेट मैनेजमेंट प्राइवेट स्कीम्स ने 34 स्कीमों के खिलाफ एक्शन के नोटिस रद्दी की टोकरी में डाल दिए। इंस्पेक्टर्स ने जवाबदेही करने पर डिप्टी डायरेक्टर PHS खुद ही जिम्मेदारियों से फारिग हो गए। स्टेट मैनेजमेंट हाउसिंग स्कीम्स ने क्लर्क लेवल के मुलाजिम से स्टेट अफसर का काम लेना शुरू कर दिया। जराये के मुताबिक क्लर्क ने सरकारी गाड़ी पर स्कीमों में जाकर खुफिया ऑपरेशन करके माल बनाना शुरू कर दिया। DG LDA का OST मुअत्तल और काम न करने वाले अफसरान और मुलाजमीन को इंतजामी एहतसाब में लाने का फैसला कर लिया। मुअत्तल और OST अफसरान को 100% एग्जीक्यूटिव अलाउंस बंद कर दिया जाएगा। रिकॉर्ड शिफ्टिंग सेल में बुरी कारकर्दगी दिखाने वाले अफसरान और मुलाजमीन को भी शोकॉज किया जाएगा। DG LDA ने इंतजामी इस्लाहात के हवाले से तजावीज पर अमल दरामद करने के लिए वर्किंग करने की हिदायत जारी की है। जराये के मुताबिक OST और मुअत्तल अफसरान और मुलाजमीन ने दफ्तर आना और एडमिन में हाजिर लगाना भी छोड़ दिया है। DG LDA मोहम्मद ताहिर फारूक ने निकम्मे और कामचोर अमले को एहतसाबी दायरे में लाने का फैसला किया है। चालानी ऑफिसर्स की कमी या रेवेन्यू इकट्ठा करने का तरीका, ट्रैफिक असिस्टेंट को भी चालान करने का इख्तियार मिल गया। लाहौर समेत 5 बड़े शहरों में अब सीनियर ट्रैफिक असिस्टेंट भी चालान करेंगे। SSP हेडक्वार्टर्स ने CTOs और DPOs को मरासला भिजवा दिया है। अब यहाँ पर खबर शामिल करें। फैसिलिटर नवासा की जानिब से सीवरेज लाइन के लिए की गई खुदाई से गैस लाइन लीक हो गई। सुई गैस के लीकेज के बायस 2 अफराद बेहोश हो गए।
سوئی گیس حکام 2 روز قبل آئے تھے، تاحال کوئی پیش رفت نہ ہو سکی۔ شہری مزید کیا کہتے ہیں جان لیتے ہیں عادیہ ناز سے۔ جی عادیہ، آگاہ کیجیے گا۔ محکمہ جاتی غفلت کے باعث فیصل ٹاؤن میں کی گئی کھدائی جو ہے وہ شہریوں کے لیے وبال جان بنتی چلی جا رہی ہے۔ شہریار ٹریڈرز کے باہر اس وقت موجود ہیں جہاں پر جو ہے وہ سیوریج لائن کی کھدائی کی گئی، جس میں گیس لائن کو جو ہے وہ ڈیمیج کیا گیا، جو خاصا خطرناک ثابت ہوا اور اس کی وجہ سے کچھ لوگ بے ہوش بھی ہوئے ہیں۔ فضا میں بھی اس وقت جو ہے وہ اسمیل دکھائی دے رہی ہے، آفس کے اندر بھی اسمیل ہے، بیسیکلی ٹائروں کا گودام بھی ہے۔ خدا نہ خواستہ اگر کوئی سگریٹ کا شعلہ یہاں سے، کیونکہ آنے والے کو تو نہیں معلوم کہ یہاں کیا سچویشن ہے، کوئی سگریٹ لگتی ہے تو یہ جلتا ہوا بم ثابت ہوگا۔ کیا کہیں گے سر، آپ کی تو شاپ کے اندر یہ سب سلسلہ ہو؟ جی السلام علیکم میم، ایکچولی آپ یہاں پر دیکھ رہی ہیں کہ واسا نے کافی کھدائی کی تھی سیوریج کے لیے، تو اس کے لیے آئی تھنک انہوں نے جو مین سوئی گیس کا پائپ ہے وہ ڈیمیج کر دیا ہے۔ ان کو اپنے متعدد بار کالز کی ہیں کہ اس لائن کو ٹھیک کریں، جس کی وجہ سے جو بھی کسٹمر آتا ہے اس کے لیے بھی بڑی پرابلم ہوتی ہے سانس لینے میں۔ آج جیسے کہ جیسے ہی روزہ کھولا ہے، ہمارے 2 لڑکوں کی طبیعت خراب ہو گئی، ان کو وامٹس آنی شروع ہو گئی، ان کو پھر ہم نے دوائی دے کے گھر بھیجا ہے، اور ہم بھی آفس بیٹھے ہوئے تھے تو اندر سفوکیشن کی بہت ایشوز آ رہے ہیں۔ تو ہماری تو ریکویسٹ ہے گورنمنٹ سے کہ پلیز اس کو جلد از جلد ایشو کو ریزولو کیا جائے۔ اچھا، آپ لوگوں نے واسا حکام کے علاوہ سوئی گیس حکام سے رابطہ کیا ہے کہ اس کو آگے چیک کریں؟ جی میم، سوئی گیس والے آئے تھے آج سے 2 دن پہلے، انہوں نے وہاں پر چیکنگ کی، کہتے ہیں ہم اپنی سینئر ٹیم کو بھیجیں گے، لیکن آج 2 دن گزر کے 48 گھنٹے کوئی بھی نہیں آیا۔ حادثہ پہ کال کی اور پولیس والوں نے ہماری بہت ہیلپ کی ہے، اور انہوں نے کال کی ہے ابھی سوئی گیس والوں کو، تو وہ سوئی گیس والے... جی عادیہ ناز، بہت شکریہ آپ کا۔ وزیر اعلیٰ ہاؤس پنجاب کے باہر نوکریاں بحال کروانے آئے شہری گرفتار۔ محکمہ زراعت پنجاب واٹر مینجمنٹ کے برخاست ملازمین نے وزیر اعلیٰ ہاؤس کے باہر دھرنا دیا۔ کہتے ہیں کہ 20 سال سے جاری نوکریوں سے ہٹا کر روزگار ختم کر دیا گیا ہے۔ چوک مال روڈ ایوان وزیر اعلیٰ کے سامنے محکمہ زراعت واٹر مینجمنٹ کے برخاست ملازمین نے احتجاجی دھرنا دیا۔ محکمہ زراعت کے شعبہ واٹر مینجمنٹ سے نکالے گئے 36 اضلاع کے ملازمین دھرنے میں شریک ہوئے۔ برخاست ملازمین نے وزیر اعلیٰ سے نوکریاں فوری بحال کرنے کا مطالبہ کیا۔ 23 جولائی 2024 کو وعدہ کیا تھا کہ آپ کو 15 روز میں بحال کر دیا جائے گا، لیکن 8 مہینے ہو گئے، ابھی تک انہوں نے ہمیں بحال نہیں کیا۔ ہم یہی مطالبہ لے کر آئے ہیں کہ ہمیں بحال کیا جائے۔ 8 مہینے ہو گئے، ہماری تنخواہیں بند ہیں۔ دھرنا ہمارا تب تک جاری رہے گا جب تک ہمیں بحال نہیں کر دیا جاتا۔ ہمیں سیکیورٹی تھریٹ، یہاں پہ باقاعدہ پولیس انتظامیہ کی طرف تھریٹ کیا گیا کہ آپ کی لائف کو تھریٹ ہو سکتا ہے، آپ کی جان جا سکتی ہے۔ تو میں بتا دوں کہ ہماری جانیں چلی جائیں، ہم یہاں سے ہماری لاشیں واپس چلی جائیں، کوئی عرض نہیں، لیکن ہم بحال ہوئے بغیر یہاں۔ تحریری امتحان اور انٹرویو پاس کرنے والے 33 نئے سول ججز کی تقرری چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس مس عالیہ نیلم نے منظوری دے دی۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس مس عالیہ نیلم نے امتحانی کمیٹی کی سفارشات پر چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس مس عالیہ نیلم نے امتحانی کمیٹی کی سفارشات پر 33 نئے سول ججز کی تقرری کی منظوری دے دی۔ نئے سول جج بھرتی ہونے والوں میں مہوش انجم، تنزیلہ تبسم، اسد حیات، اقصی اقبال، محمد نبیل لطیف، سلیم اللہ ملک، عروج رحمان، اقرا بشارت کا نام شامل ہے۔ سول جج ماریہ، صابر زہرا، جمیل، وسیم شہزاد، اقصی بشیر، سائرہ شہزادی، محمد عثمان سحر، عطیات، محمد احمد، محمد نعیم الیاس کا نام شامل ہے۔ سول جج شریف سکندر، خولا شاہد، زاہدہ پروین، شبنم سلیم، خدیجہ سجاد، ناصر حبیب، احمد خالد، ذکاء الحسن، سلمان احمد شامل ہیں۔ سول جج محمد عمر جمیل، عفیفہ ممتاز، عبد الماجد شہاب، مصدق اصغر، زاہد بشیر، ماہ نور الیاس اور مہرین فاطمہ شامل ہیں۔ صوبے کے 170 سیاحتی مقامات ٹریلز کی تعمیر و مرمت اور بحالی کی منظوری۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے پنجاب کی پہلی ٹورزم اینڈ ہیریٹیج اتھارٹی کی اصولی منظوری دے دی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کی زیر صدارت خصوصی اجلاس ہوا۔ لاہور، ملتان، بہاولپور، چکوال اور جہلم سمیت مختلف شہروں میں ٹورزم سائٹس کو ڈیولپ کیا جائے گا۔ اجلاس میں چانگا منگا فارسٹ پارک اور لال سوہنڈرا نیشنل پارک کو ایکو ٹورزم کے فروغ کے لیے ڈیولپ کرنے پر اتفاق کیا گیا۔ اجلاس کو بریفنگ میں بتایا گیا کہ پنجاب کی پہلی مکمل ٹورزم میگنیفیشنٹ ایپ تیار کر لی گئی ہے۔ ایپ کا جلد آغاز کر دیا جائے گا۔ میگنیفیشنٹ ایپ کے ذریعے 170 سیاحتی مقامات کی ورچوئل سیر کی جا سکے گی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے کہا کہ پنجاب میں عالمی سیاحت کے فروغ کی بنیاد رکھ رہے ہیں۔ پنجاب کابینہ میں توسیع کی تیاریاں، میاں نواز شریف نے 12 ناموں کی منظوری دے دی۔ بیگم ذکیہ شاہ نواز، رانا اقبال، منشاء اللہ بٹ، ایوب گادی، سلمان نعیم، رانا طاہر اقبال فائنل۔ افتخار حسین، رانا ارشد، ملک اسد کھوکھر، میاں عمران کا نام آ گیا۔ اسامہ خان لغاری، شعیب صدیقی بھی فہرست کا حصہ ہیں۔ پنجاب کابینہ میں توسیع کی تیاریاں، میاں نواز شریف نے 12 ناموں کی منظوری دے دی۔ بیگم ذکیہ شاہ نواز، رانا اقبال، منشاء اللہ بٹ، ایوب گادی، سلمان نعیم، رانا طاہر اقبال فائنل۔ افتخار حسین، رانا ارشد، ملک اسد کھوکھر، میاں عمران کا نام آ گیا۔ اسامہ خان لغاری، شعیب صدیقی بھی فہرست کا حصہ ہیں۔
वज़ीर हाउसिंग एंड अर्बन डेवलपमेंट बिलाल यासीन की ज़ेर सदारत अपनी छत अपना घर के बारे में अहम इजलास। 18,000 से ज़ायद घर तकमील के करीब। रवा माह के अख्ताम तक मजीद 7,000 घरों की तामीर शुरू हो जाएगी। सेक्रेटरी हाउसिंग पंजाब कैप्टन रिटायर्ड असदुल्ला खान ने मौजूदा सूरत हाल और मुजवजा अहदाफ बारे तफसीली ब्रीफिंग दी। चेयरमैन अखवत अमजद साकिब और सदर बैंक ऑफ पंजाब जफर मसूद ने प्रोग्राम की पेशरफ बारे आगाह किया। डीजी पंजाब हाउसिंग एंड टाउन प्लानिंग एजेंसी सिकंदर ज़ेशान ने दरपेश मसाइल बारे ब्रीफ किया। वज़ीर हाउसिंग को बताया गया कि 18,000 से ज़ायद घर तकमील के करीब हैं। सूबाई वज़ीर सेहत ख्वाजा इमरान नज़ीर का रमज़ान सहूलत बाजार चाइना स्कीम का दौरा। AC शालिमार साकिब तराजी भी सूबाई वज़ीर के हमरा थे। सूबाई वज़ीर ने बाजार में फ्राहम करदा सहूलियात का जायज़ा लिया। आवाम को सस्ती और मायारी अशिया फ्राहम करने का अज़म जाहिर किया। सूबाई वज़ीर सेहत ख्वाजा इमरान नज़ीर ने रमज़ान सहूलत बाजार चाइना स्कीम का दौरा किया। राना यूसुफ, राना जमील, नवीद भट्ट समेत दीगर हमरा थे। राना अली वक्कास, राना अनवार, राना शहजाद, मोहम्मद जावेद चिश्ती समेत दीगर भी शरीक हुए। इंतज़ामिया को अशिया खुरनोश की बेहतरीन मेयार को यकीनी बनाने का हुक्म दिया। सूबाई वज़ीर ज़राअत व लाइव स्टॉक सैयद आशिक हुसैन करमानी की ज़ेर सदारत इजलास। महकमे ज़राअत की सरकारी ज़मीनों पर कब्जा और किसान पैकेज का जायज़ा लिया गया। डेविस रोड पर ज़राअत हाउस में सूबाई वज़ीर ज़राअत लाइव स्टॉक सैयद आशिक हुसैन करमानी की ज़ेर सदारत होने वाले इजलास में सेक्रेटरी ज़राअत पंजाब इफ्तिखार अली सहूद समेत दीगर ने शिरकत की। इजलास में महकमा ज़राअत पंजाब की सरकारी ज़मीनों पर कब्जा और किसान पैकेज का जायज़ा लिया गया। सूबाई वज़ीर ज़राअत सैयद आशिक हुसैन करमानी ने महकमा ज़राअत पंजाब की ज़मीनों पर नाजायज़ काबज़ीन बारे मुकम्मल रिपोर्ट पेश करने की हिदायत भी जारी कर दी। SSP इन्वेस्टिगेशन मोहम्मद नवीद की ज़ेर सदारत तब्दीली तफ्तीश बोर्ड। तमाम डिवीजन्स के SPs की शिरकत। बोर्ड में कत्ल, इक़दाम कत्ल, अगवा, चेक डिसऑनर और दीगर 27 मुकदमात ज़ेर बहस आए। इजलास में मुद्दई फारूक अहमद, शफकत मुर्तज़ा और शौकत जावेद कत्ल, शाह हाशिम इफ्तिखार इक़दाम कत्ल के मुकदमात की तफ्तीश तब्दीली के लिए पेश हुए। मुद्दिया आयशा, खालिद अगवा, मोहम्मद हन्नान अमानत में ख़यानत, काशिफ आशिक चेक डिसऑनर और शाजिम चोरी और अहमद दीन धोखाधही के मुकदमात की तफ्तीश तब्दीली के लिए पेश हुए। बोर्ड में तफ्तीशी अफसरान और फ़रीक़ैन ने अपने अपने मौक़िफ़ से आगाह किया। बोर्ड में अफसरान ने दोनों फ़रीक़ैन को सुनने के बाद तब्दीली तफ्तीश से मुतअल्लिक़ मौका पर अहकामात जारी किए। 7 माह गुजर गए, आर्टिस्ट स्पोर्ट फंड मुस्तहिक और गरीब फनकारों को ना मिल सके। हुकूमत पंजाब की जानिब से फहरिस्तें हतमी कर ली गईं, लेकिन फंड्स जारी नहीं किए गए। वज़ारत ख़जाना फंड्स पंजाब सोशल प्रोडक्शन अथॉरिटी को भेजेगा। पंजाब सोशल प्रोडक्शन अथॉरिटी फनकारों को फ़ंड जारी करेगा। पंजाब भर के 13 से ज़ायद तकनीकारों, सदाकारों, साजिंदों को फ़ंड जारी होना है। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। देखते रहिए सिटी 42।